आज का दिन कैसा गुजरेगा। बुर्ज जद्दी। आज अपने प्यारों से मुलाकात के लिए तड़पने वाले दिल को पुरसुकून करने के लिए अपनी अना की खोल से बाहर निकले और खुले दिल के साथ अपने प्यारों के गले में झूल जाए। तमाम रंजिशें और गिले शिकवे ख़त्म करने में कोई कमी बाकी ना रहने दे। मद मुकाबिल के जज्बात और एहसासात का यकीन उसके चेहरे के तासुरात और पुरखुलूस रवैये से बखूबी हो सकेगा। पुरानी छुट्टियां ख़त्म करके नई का इरादा मुलतवी कर दे। बगैर मशावरत किसी पार्टी में शिरकत या सफ़र पर जाने का कोई मंसूबा ना बनाए। अपने आप को कल सुबह तक ताज़ा दम बनाने के लिए खूब आराम करें। आज अपने कीमती सामान और अहम कागजात की खास हिफाजत करें। बुर्ज दिलव। आज आपको अपने वजदान पर मुकम्मल एतमाद बरकरार रखते हुए मौजूदा हालात से फ़ायदा उठाने की भरपूर कोशिश करनी चाहिए और अपने अमूर की अंजामदही में मुकम्मल तवज्जो और अपनी सलाहियतों का बरमहल इस्तेमाल यकीनी बनाने की कोशिश करनी चाहिए ताकि मंजिल का हसूल अपने तयशुदा मंसूबों के मुताबिक कर सके। ऐसे में आपके मुखालिफ बहुत सी बातें बना सकते हैं, लेकिन दूसरे क्या कहते हैं आपको इसकी कतई परवाह नहीं करनी चाहिए और अपनी कोशिशें जारी रखनी चाहिए। किसी भी सफ़र या कारोबारी दौरे का मंसूबा चाहे पहले से ही तयशुदा क्यों ना हो, उसे तर्क कर दे या कम अज़ कम उसे मुलतवी ज़रूर कर दे, क्योंकि इसमें पोशीदा हादसे का ख़तरा हकीकत बन सकता है। बुर्ज हूत। आज अपने करीबी अफराद के साथ बाहिमी ताल्लुकात में पैदा होने वाली खलीज को पाटने की कोशिश कामयाब हो सकती है। अपना वक्त अपने दोस्त अहबाब के साथ गुजारने का मौका भी मिल सकेगा, जिससे पुरानी बातें, वाक़यात और यादें ताज़ा हो सकती हैं। अपने शरीके हयात से ज़ायद अखराजात की वजह से गर्मी सर्दी हो सकती है। ऐसे हालात में आप पुरजोश अंदाज में शदीद रद्द-ए-अमल का इजहार करके हालात को मज़ीद बिगाड़ सकते हैं। अगर आपसे सूरत हाल को समझने और उसके मुताबिक अपने आप को पुरसुकून बनाने की दरख्वास्त की जाए तो उसको गनीमत जानकर अपने मामलात को सुलझाने की कोशिश करें ताकि किसी भी तरह के नुकसान से महफूज रहा जा सके। बुर्ज हमल। आज दूसरों के साथ बाहिमी लेन देन में छाई हुई बददिली और बेजारी का अंसर आपको गुस्सीला और पुरजोश बना सकता है। अगर किसी ने आपको समझाने की कोशिश की तो इसमें आपकी भलाई का अंसर शामिल होने के बावजूद आपके लिए इसके फ़वाइद का हुसूल मुमकिन ना हो सकेगा। दूसरों को अपनी बात समझाना या उनकी बातों को समझने में मुश्किल हो सकती है, जिससे बाहिमी गलतफहमियाँ पैदा होने से आपकी प्यार भरी ज़िंदगी के अलावा समाजी तौर पर कायम ताल्लुकात भी मुतासर हो सकते हैं। थकावट के एहसास की वजह से तयशुदा मुलाकातें मुलतवी हो सकती हैं। अपने महबूब के साथ मुलाकात ना होने से बददिली फैल सकती है। बाहिमी गुफ्तगू करके अपनी गलत फहमियाँ दूर करने का मौका ज़ाया ना करें। बुर्ज सौर। आज अपनी मुलाजमती या कारोबारी सरगर्मियों में शिद्दत पैदा होने से आपके हर काम में जल्दी और तेज़ी का अंसर शामिल हो जाएगा, जिसकी वजह से आपके अखराजात में भी इजाफा हो सकता है। अपने मामलात को अंजाम तक पहुंचाने के लिए आपको रकम की ज़रूरत होगी और यकीनी तौर पर आपका ये शोबा खासा कमज़ोर होने की वजह से दूसरों के मुंह की तरफ देख रहा होगा और ऐसे में कोई मुखलिस दोस्त आपके काम आएगा। अपनी कारोबारी सरगर्मियों को रोक दें, क्योंकि कुछ गैर मुतवक्को रुकावटें सामने आ सकती है। अपने किसी करीबी अजीज़ की बीमारी की खबर मिलकर अपने आप को परेशान ना करें, बल्कि इसकी खैरियत मालूम करें। बुर्ज जोज़ा। आज आपको अपने तवील औकात के बारे में अपने घर वालों को मुतमईन करना होगा और उनकी तशवीश को ख़त्म करना होगा। इसके बाद ही नए मंसूबे बनाने की तैयारी शुरू कर सकेंगे। अपने मंसूबों को इस तरह से तरतीब दें कि आप अपने अहम अमूर बर वक्त मुकम्मल करने में कामयाबी हासिल कर सकें। अपने इरादों की भिलक भी अपने अहले खाना को ना पड़ने दें, वरना परेशान हो सकते हैं। अपनी मेहनत कम करने की कोशिश करें ताकि बर वक्त आराम करके अपने आप को मुतमईन और पुरसुकून बना सकें। आपको अपने मामूलात से हटकर अपनी ज़्यादातर तवज्जो अपनी शरीके हयात या महबूब की ज़ात पर मरकूज़ करनी होगी ताकि अपने जज्बात की अहमियत को जान सके। बुर्ज सरतान। आज आपको अपनी सेहत के मामलात पर ख़ास तवज्जो देना होगी और अगर कहीं किसी जगह कोई मुश्किल या तकलीफ़ सामने आ जाए तो उससे घबराना नहीं है, क्योंकि ये सब वक्ती असरात हैं जो जल्द ही दूर हो जाएंगे। अगर आपने किसी दूसरी जगह जाने का मंसूबा बना रखा है और आज इस पर अमल दरामद करके अपने अजीज़ों अकारब से मुलाकात करना चाहते हैं तो अपने सफ़र का आगाज़ करने से कबल ये ज़रूर मालूम कर लें कि वो साहिबान अपने घर पर मौजूद भी है या नहीं।
آج رقم کے حصول میں کامیابی ہو سکتی ہے جس سے آپ کے گھر کا بجٹ بہتر ہو سکتا ہے۔ اپنے ذاتی معاملات کے بارے میں دوسروں کی تنقید سنتے وقت تحمل مزاجی کا مظاہرہ کریں۔ برج اسد، آج آپ کی مصروفیات میں خاصا اضافہ ہونے کی بنا پر آپ کے معاملات میں قدرتی طور پر تیزی پیدا ہو سکتی ہے، جس کی وجہ سے آپ اپنے دوستوں تک سے لا تعلق ہو جائیں گے، حتیٰ کہ آپ کے گھر والوں کو بھی نظر انداز کیے جانے کا شکوہ پیدا ہو سکتا ہے، جس سے کاروباری طور پر آپ ذہنی دباؤ کا شکار ہو سکتے ہیں۔ لیکن فکر نہ کریں، کیونکہ یہ سب ستاروں کے اثرات ہیں جو وقت کے ساتھ ساتھ معمول پر آ جائیں گے۔ اپنے بارے میں سنجیدگی اختیار کرنے کی ضرورت کا احساس پیدا کریں اور اپنے بارے میں دوسروں کی رائے بھی مد نظر رکھیں، جبکہ اپنے مالی لین دین کے بارے میں کسی قسم کے اندیشوں کا شکار نہ ہو۔ برج سنبلہ، آج ستاروں کے اثرات کی وجہ سے آپ میں بے چینی اور انجانے غصے بھرے جذبات پیدا ہونے کی وجہ سے ہر ایک کام میں جلد بازی اور تیزی پیدا ہو سکتی ہے، جس سے اپنے کاموں کے بارے میں جھنجھلاہٹ کی کیفیات پیدا ہو سکتی ہے۔ اپنے کاروباری معاملات پر بات کرتے وقت اپنے پارٹنر سے تلخ کلامی ہو سکتی ہے، اور اگر آپ نے اپنے آپ کو پرسکون نہ بنایا تو تلخ کلامی اور لڑائی جھگڑے کی نوبت آ سکتی ہے، جس سے تعلقات یا پارٹنرشپ ٹوٹ بھی سکتی ہے۔ اپنے کسی دوست سے ملاقات ہونے کی وجہ سے ہی اپنی مشکلات پر قابو پانے کا حل تلاش کر سکیں گے۔ کسی نئے کام کی شروعات ہونے کی خبر سن کر اپنے آپ کو پرسکون محسوس کر سکیں گے۔ برج میزان، آج آپ کو اپنے قانونی معاملات کے بارے میں کوئی نیا انداز اختیار کرنا ہوگا تاکہ اپنے معاملات کو خود سے ہی سمجھ کر آگے بڑھ سکیں۔ اپنے وراثتی امور کے بارے میں کوئی اہم خبر ملنے سے آپ کا طے شدہ شیڈول تبدیل ہو سکتا ہے۔ آج اپنے مستقبل کو بہتر بنانے کے بارے میں کوئی منصوبہ بندی اس وقت تک نہ کریں جب تک کہ آپ کو اپنے منصوبوں کو آگے بڑھانے کے لیے درکار رقم کا حصول ممکن نہیں ہو جاتا۔ اپنے معاملات کی انجام دہی کے دوران اگر آپ کو اپنی صحت کے بارے میں کوئی اندیشہ لاحق ہو جائے تو پہلی فرصت میں اسے دور کرنے کی کوشش کریں تاکہ طے شدہ کاموں کی تکمیل پر وقت ہو سکے۔ برج عقرب، آج اپنے کسی کاروباری منصوبے میں ناکامی کی اطلاع پر آپ غصے سے بھرے ہوئے اور جھنجھلاہٹ کا شکار نظر آئیں گے، لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ یہ سارا غصہ اپنے اہل خانہ یا خاندان کے افراد پر نکالنے کی کوشش نہ کریں۔ آپ کو اپنی استعداد کے مطابق اپنی ناکامی کی وجوہات کا تعین خود سے کرنا ہوگا اور جاننا ہوگا کہ مشکل یا پیچیدہ صورتحال کا حقیقی ذمہ دار کون ہے۔ اپنے آپ کو ہر حال میں پرسکون رکھیں اور اپنے پیاروں سے مشاورت کر کے اس صورتحال سے اپنے آپ کو باہر نکالنے کی کوشش کریں۔ شام میں اپنے دوستوں کے ساتھ ملاقات کرنے کی وجہ سے اپنے آپ کو تازہ دم بنانے میں کامیاب ہو سکیں گے۔ برج قوس، آج آپ کی شریک حیات یا پیاروں کو آپ سے یہ شکایت پیدا ہو سکتی ہے کہ آپ انہیں نظر انداز کرنے کی کوشش کر کے اپنے کاروبار کو زیادہ سے زیادہ وقت دے رہے ہیں، جبکہ اس شکوے پر آپ کی جانب سے جذباتیت کا طوفان کھڑا کیا جا سکتا ہے اور خوب تو تکار ہو سکتی ہے۔ اپنے قریبی افراد کی ضروریات کی فراہمی پر خاص توجہ دیں اور انہیں اکیلا نہ چھوڑیں۔ اپنے لیے زیادہ رقم کمانے کے طریقے ڈھونڈنے کی کوشش کرنے سے قبل اپنے خیالات میں جدت پیدا کریں۔ اپنے بے آرامی کو ختم کرنے کے لیے اپنی مصروفیات میں سے وقت نکالیں، ایسے میں اپنے معمولات کو اپنے ذہن سے نکالنے کی کوشش کریں۔